Audio Jungle. Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 20 अप्रैल है और इस हवाले से हम बताएंगे आज के ताज़ा तरीन अपडेट्स आलमी दुनिया के हवाले से, बिलखुसूस मशरक़ वस्ती के हवाले से। और उसके बाद फिर हम आपको बताएंगे कि कल जो पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान के हुक्म पर जो जलसा हुआ वो क्या कामयाब था या नहीं। तो इस हवाले से आवाम के क्या तासुरात थे और टाउट सहाफ़ी और गैर जानबदार सहाफ़ियों का क्या ख्याल था, तो इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन बात करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि इस चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, पेशावर खैबर पख्तूनख्वा में होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े जलसे ने एक बार फिर साबित कर दिया कि इमरान खान का नाम आज भी आवाम के दिलों में ज़िंदा है। तो आज की वीडियो में हम बताएंगे कि जलसे में कितने अवाम आई, क्योंकि यहाँ पर तो हमारे मुल्क में आवाम की गिनती भी शुरू हो जाती है एक मखसूस हल्के के हवाले से। तो वो भी आप लोगों को बताएंगे कि कितने अवाम थे और फिर अवाम ने क्या पैगाम दिया और क्या इमरान खान आज भी मकबूल है, इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन और दूसरी बात यह कि क्या खैबर पख्तूनख्वा ने अपना फ़ैसला सुना दिया है और आगे क्या होने वाला है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में फिर हम आपको बिलखुसूस मशरक़ वस्ती के हवाले से जो नई ताज़ा तरीन अपडेट हैं वो भी आप लोगों को देंगे। दोस्तों, जैसे ही जलसे का वक्त करीब आया, पेशावर और इस आसपास के इलाकों से काफ़िले निकलना शुरू हो गए। लोग गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और पैदल जलसागाह की तरफ पहुँचते रहे। नौजवान, बुज़ुर्ग, ख़वातीन, बच्चे सब बड़ी तादाद में शरीक हुए हैं। जलसागाह में पार्टी, परचम, नारेबाजी और जोश व खरोश दिखने वाला था। हर तरफ एक ही आवाज़ सुनाई दे रही थी, इमरान खान जिंदाबाद, हम सब का लीडर इमरान खान। तो दोस्तों, अब यहाँ पे अवाम ज़्यादा थी या नहीं, तो इस हवाले से सबसे बड़ा सवाल यहाँ ये था कि कितने अवाम आई। तो दोस्तों, मुख्तलिफ वीडियोज़ और रिपोर्ट्स के मुताबिक जलसागाह में बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। ग्राउंड भर चुका था और अतराफ़ की सड़कों पर भी लोग खड़े थे। तो इससे वाज़ेह पैगाम मिला कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI अब भी एक बड़ी सियासी क़ुव्वत है, बल्कि एक टाउट सहाफ़ी नहीं, गैर जानबदार सहाफ़ियों का मुताबिक ये तजिया था कि ये सिर्फ जलसा नहीं था बल्कि एक पावर शो था तहरीक इंसाफ का। तो इस हवाले से अवाम ने क्या बताया इस जलसे में। दोस्तों, जलसे में शरीक लोगों से जब बात की गई तो कई अफराद ने कहा हम इमरान खान के साथ हैं। यानी जितने भी लोग थे वो सारे, तो ज़ाहिर बात है वहाँ तो खान साहब मौजूद बज़ाते ख़ुद नहीं था, लेकिन उस तस्वीर के लिए आए हुए थे। बल्कि सबसे बड़ी बात यह कि ये खान साहब का हुक्म था कि आप लोगों ने पेशावर में एक बड़ा जलसा करना था। तो इस हवाले से वो इमरान खान साहब के साथ हैं। दूसरी तरफ सब लोगों ने कहा कि हम हकीकी आज़ादी चाहते हैं और साफ़ शफाफ इलेक्शन भी चाहते हैं, और हम ये भी चाहते हैं कि इमरान खान साहब रिहा हो। ये वहाँ के अवाम का एक आवाज़ थी जो आप लोगों तक मैंने पहुँचाई। बल्कि आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, लाइव मनाज़िर सब कुछ आप लोगों ने ख़ुद भी देखा होगा और बल्कि पूरी दुनिया ने देखी होगी। तो ख़ास तौर पर नौजवानों ने कहा कि इमरान खान ने उन्हें सियासत में छोड़ दिया, इसलिए वो आज भी उनके साथ खड़े हैं। और इसके साथ साथ बुज़ुर्ग भी शरीक थे। तो बुज़ुर्गों ने भी कहा कि हमने बहुत हुकूमतें दी की है मगर इमरान खान जैसा लीडर कम आया है। इस जलसे में सबसे ख़ास चीज़ ये थी कि नौजवानों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। हज़ारों नौजवान पार्टी झंडे उठाए हुए थे, नारेबाजी लगा रहे थे और सोशल मीडिया पर लाइव वीडियोज़ भी बना रहे थे। तो ये बात इससे ज़ाहिर होती है कि नौजवान तबका अभी भी इमरान खान को अपना लीडर समझता है और पाकिस्तान की सियासत में नौजवानों की ताकत सबसे अहम होती जा रही है। तो इस जलसे में खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने एक मजबूत पैगाम ये दिया कि खैबर पख्तूनख्वा में माजी में भी तहरीक इंसाफ का मजबूत गढ़ रहा और आज भी वही मजबूत गढ़ है। पेशावर, मर्दान, सवाबी, चरसदा, नौशहरा और दीगर इलाकों में पार्टी का वोट बैंक काफ़ी मजबूत समझा जाता है। तो इस जलसे से एक बार फिर ये पैगाम गया कि खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान की मकबूलियत कम नहीं हुई, बल्कि बहुत से लोगों की मुताबिक मज़ीद बढ़ गई है। तो इस जलसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के क़यादत ने क्या कहा। जलसे में पार्टी रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि इमरान खान को जल्द इंसाफ मिलेगा, कारकुन तैयार रहें, जद्दोजहद जारी रहेगी, अवामी ताकत ही असल ताकत है। उन्होंने कहा कि अगर इलेक्शन साफ हुए तो तहरीक इंसाफ दोबारा कामयाब होगी।
اور پاکستان تحریک انصاف کے قیادت نے حکومت کے لیے کیا پیغام دیا؟ دوستوں یہ جلسہ حکومت کے لیے بھی ایک بڑا پیغام سمجھا جا رہا ہے، کیونکہ جب کسی جماعت کے سربراہ جیل میں ہو پھر بھی اتنی ہی عوام جلسے میں نکل آئے تو اس کا مطلب ہے کہ سیاسی طاقت ختم نہیں ہوئی۔ سیاسی حلقوں میں اس جلسے کے بعد نئی بحث شروع ہو گئی ہے۔ اب دوستو اس کے بعد کیا ہوگا؟ سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک چلے گی؟ کیا مزید بڑے جلسے بھی ہوں گے؟ کیا مذاکرات حکومت کے ساتھ ہوگی یا نہیں؟ کیا جلد الیکشن ہوں گے یا نہیں؟ تو یہ سوالات اب تیزی سے سامنے آ رہے ہیں۔ اگر ایسے جلسے مسلسل ہوتے رہیں تو آنے والے دنوں میں سیاست مزید گرم ہو سکتی ہے۔ تو دوستو سوشل میڈیا تحریک انصاف کا ایک بڑا ہتھیار ہے، تو سوشل میڈیا پر کیا طوفان تھا؟ جلسے کے بعد سوشل میڈیا پر ویڈیوز وائرل ہونا شروع ہو گئے، لوگ کہنے لگے پشاور نے فیصلہ سنا دیا۔ عمران خان آج بھی نمبر 1 ہے، عوام کا سمندر بھی امنڈ آیا پشاور میں، اور خیبر پختونخوا ایک دفعہ پھر جاگ گیا۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ جلسہ صرف گراؤنڈ تک محدود نہیں رہا بلکہ آن لائن بھی ٹرینڈ بن گیا۔ تو دوستو آخر میں پشاور کے اس جلسے نے ایک بار پھر ثابت کیا کہ پاکستان کے سیاست میں عمران خان اب بھی مرکزی کردار ہے۔ عوام کی بڑی تعداد، نوجوانوں کا جوش اور خیبر پختونخوا کا واضح پیغام، یہ سب آنے والے دنوں کی سیاست پر اثر ڈال سکتا ہے۔ ناظرین تو آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا خیبر پختونخوا نے اپنا فیصلہ سنا دیا؟ کیا عمران خان دوبارہ واپس آئیں گے؟ تو کمنٹ میں آپ لوگوں نے اس حوالے سے مجھے ضرور بتانا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے حوالے سے جو تازہ ترین اپڈیٹ ہیں وہ کیا ہے، تو اس کے اوپر بھی ابھی بات کرتے ہیں۔ تو دوستو ایک دفعہ پھر ایران امریکہ کے درمیان حالات کشیدہ ہو چکے ہیں، اور دوسری طرف اسرائیل اور لبنان کے درمیان بھی جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ تو مشرق وسطیٰ میں جو ایران امریکہ کی جو کشیدگی ہیں وہ نئی سطح پر پہنچ گئی ہے۔ دوستو تازہ رپورٹس کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی ایک بار پھر بڑھ گئی ہے۔ اپنا ہرمز کے قریب امریکی بحریہ نے ایک ایرانی جہاز کو روک لیا، جس کے بعد مذاکرات پر سوالیہ نشان لگ گیا۔ دوسری طرف ایران نے واضح کیا کہ اگر امریکی دباؤ جاری رہا تو وہ سخت جواب دے سکتے ہیں، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ تنازع بڑھا تو تیل کی قیمتیں آسمان کو چھو سکتی ہیں۔ ویسے بھی آج عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں بڑا اضافہ دیکھا گیا، کیونکہ ایران اور امریکہ مذاکرات سے متضاد خبریں سامنے آئے ہیں۔ تو دوستو آج عالمی مارکیٹ میں بھی تیل کی قیمت میں بڑا اضافہ دیکھا گیا، کیونکہ ایران اور امریکہ کے مذاکرات سے متضاد خبریں سامنے آئے ہیں۔ دوستو اگر صورتحال مزید خراب ہوئی تو پاکستان سمیت دنیا بھر میں پیٹرول مہنگا ہو سکتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ اثر جو ہوگا وہ تیل کے اوپر ہو جائے گا۔ اب اسرائیل اور لبنان کی سرحد پر جو تناؤ ہیں اس کی طرف آتے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی نازک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ جنوبی لبنان میں فضائی حملوں کے بعد کشیدگی پھر بڑھنے لگی۔ اسرائیل نے کہا کہ اگر حزب اللہ نے دوبارہ حملے کیا تو پھر بھرپور جواب دیا جائے گا، اور اس صورتحال کے وجہ سے لبنان کے عوام پہلے ہی شدید معاشی بحران میں ہیں، اور نئی جنگ پورے خطے کو متاثر کر سکتی ہے۔ تو دوستو پاکستان کا کردار حالیہ دنوں میں ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات سازی کا کردار ادا کیا، بعض رپورٹس کے مطابق پاکستان کی سفارتکاری نے بڑی تیل بحران کو وقتی طور پر روکنے میں مدد دی۔ اگر پاکستان واقعی اس معاملے میں کامیاب ہوا تو عالمی سطح پر اس کی اہمیت مزید بڑھ سکتی ہے۔ تو یہ تھی مشرق وسطیٰ کے حوالے سے جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اور اسی طرح آپ لوگوں سے اس کا بھی آخر میں یہی سوال پوچھوں گا کہ کیا ایران اور امریکہ میں جنگ ہوگی؟ آپ لوگ کیا سمجھتے؟ تو اس حوالے سے آپ لوگوں نے بھی کمنٹ میں ضرور بتانا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ولاگ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔